नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज आपको 4 चीज़ें बताऊंगा और साथ ही ये दरख्वास्त भी करूंगा कि इन 4 चीज़ों को ज़िंदगी में कभी तर्क ना करना। इन 4 चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेना, ज़िंदगी का हिस्सा बना लेना। बल्कि यूँ कहूँ कि 4 ऐसे आमाल आपको बताऊंगा, उन आमाल को आप ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, अपने मामूलात का हिस्सा बना लें। अगर आप उसको ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगे, मामूल बना लेंगे, कभी तर्क नहीं करेंगे, तो दुनिया में कभी नाकाम नहीं होंगे। यूँ समझ लें ये 4 आमाल कामयाबी की कुंजी हैं। वो कौन से हैं? वो 4 आमाल क्या हैं? नंबर 1, अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, बस तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपको याद रखें तो अल्लाह का जिक्र कभी ना छोड़ें, हमेशा अल्लाह का जिक्र करते रहें, अपनी ज़ुबानों को अल्लाह के जिक्र से तर रखें। अल्लाह आपको कभी नहीं भुलाएगा, हमेशा अल्लाह आपको याद रखेगा। अगर आपने जिक्र छोड़ दिया तो अल्लाह आपको याद नहीं रखे। नंबर 2, अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, और तुम शुक्र करो मैं मज़ीद अता करूँगा। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने जो नेमतें आपको दी हुई हैं उन नेमतों का हमेशा शुक्र अदा किया करो, अगर तुम्हें चाहिए कि उन नेमतों में इजाफा होता रहे। अगर आप अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करते रहेंगे तो अल्लाह ताला आपकी नेमतों में ज़्यादती और इजाफा करते रहेंगे। अगर आप नाशुक्री करेंगे, आगे फरमाया वाला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, अगर तुम कुफराने नेमत करोगे, नाशुक्री करोगे, तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरा अजाब बड़ा शदीद है। नाशुक्री करने वाले से अल्लाह ताला जो नेमतें अल्लाह ने दी हुई होती हैं वो भी छीन लेते हैं। तो हमेशा शुक्र अदा किया करें अल्लाह की दी हुई नेमतों का। अगर आप अपनी नेमतों में इजाफा चाहते हैं तो कभी नाशुक्री ना करें, हमेशा शुक्र करते रहें। नंबर 3, अल्लाह ताला फरमाते हैं उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। कभी आपने दुआ करना छोड़ दिया तो हमेशा आप कबूलियत से महरूम हो जाएंगे। दुआ मुखल इबादा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। दुआ एक ऐसा हथियार है कि जो लिखी हुई तकदीर को भी मिटा देता है। अगर आपकी तकदीर में कोई बुराई लिखी हुई है, कोई मुसीबत लिखी हुई है, तो आप दुआ करते रहें तो वो भी टल जाती है। तो दुआ को कभी ना छोड़ें। अपने दुख, अपनी परेशानियां, अपने गम, अपने तमाम टुकड़े दुआ की सूरत में अल्लाह के हुजूर पेश करते रहें। दुआ को नहीं छोड़ेंगे तो कबूलियत से महरूम नहीं होंगे। और नंबर 4, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, कि अल्लाह ताला आपको अजाब देने वाला नहीं है जबकि तुम इस्तग़फ़ार करते रहो। जब तक तुम मग़फ़रत मांगते रहोगे, बख्शिश मांगते रहोगे, तो अल्लाह ताला आपको अजाब नहीं देंगे। इस्तग़फ़ार सुबह शाम कम अज़ कम आप 100 मरतबा इस्तग़फ़ार की तस्बीह कर लिया करें। एक तो अल्लाह का अजाब नाज़िल नहीं होगा, अल्लाह की पकड़ नाज़िल नहीं होगी। दूसरा, इस्तग़फ़ार करने से, इस्तग़फ़ार करने वाले पर अल्लाह की नेमतें नाज़िल होती हैं। एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़कुल्तु अस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़ारा,
اور کہا کہ تم استغفار کرتے رہو، اپنے رب سے مغفرت طلب کرتے رہو، آپ کا رب، تمہارا رب بڑا بخشنے والا ہے، یعنی جو مغفرت کرتا رہے گا اللہ اس کو بخش دے گا، اس کے گناہ معاف کر دے گا۔ ہماری ناکامیاں، ہماری مصیبتیں، ہماری پریشانیاں بعض اوقات ہمارے اپنے کیے ہوئے بد اعمالیوں کی وجہ سے ہوتی ہیں، جن کی وجہ سے ہم پکڑ میں ہوتے ہیں۔ استغفار کرنے سے وہ پریشانیاں، وہ مصیبتیں وہ ٹل جاتی ہیں۔ دوسرا، پھر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں استغفار کرنے والے پر۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، پھر اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمتوں کی بارش آسمان سے نازل فرماتے ہیں استغفار کرنے والے پر۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور پھر اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والے کو مال میں ترقی، اولاد میں ترقی عطا فرماتے ہیں، بے بہا اس کو مال و دولت عطا فرماتے ہیں، رزق میں وسعت عطا فرماتے ہیں، اور پھر بیٹے دیتے ہیں، بیٹے عطا کرتے ہیں اللہ پاک استغفار کرنے والوں کو۔ ان کو پھر باغات عطا کرتے ہیں، باغات، کھیتوں میں، فصلوں میں برکتیں اللہ پاک نازل فرما دیتے ہیں، اور ان کے لیے نہریں جاری کر دیتے ہیں۔ یہ استغفار کرنے والے کے لیے انعام ہے۔ تو یاد رکھیں، کبھی استغفار کو نہ چھوڑیں۔ جو بھی استغفار آپ کو آتا ہے، چاہے آپ چھوٹا سا استغفار کیوں نہ کر لیں، استغفر اللہ ربی، جو بھی آپ کو آتا ہے استغفار، وہ آپ صبح شام 100 مرتبہ ضرور پڑھ لیا کریں۔ اس سے آپ اللہ کے عذاب سے بچے رہیں گے، اللہ پاک کی نعمتیں آپ پر نازل ہوتی رہیں گی۔ تو ان 4 چیزوں کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوں تو یہ 4 اعمال پلے باندھ لیں، ان کو اپنی معمولات میں شامل کر لیں، ان کو آپ زندگی کا معمول بنا لیں۔ کون کون سے؟ سب سے پہلے کہ اللہ کا ذکر نہیں چھوڑنا، کبھی اپنی زبانوں کو اللہ کے ذکر سے تر کیے رکھنا ہے۔ دوسرا، آپ نے اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی شکر گزاری کرنی ہے۔ جو بھی اللہ نے آپ کو نعمتیں دی ہوئی ہیں اس پر اللہ کی شکر گزاری کرتے رہو کہ یا اللہ میں کچھ نہیں ہوں، یہ سب کچھ جو کچھ دیا ہے آپ نے ہی دیا ہے، اس میں میری کوئی کاوش نہیں ہے، جو بھی دیتے ہیں آپ کی عطا ہے، آپ کی نوازش ہے، آپ کی نعمت ہے، تو اس پر اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ نمبر 3، اپنے تمام دکھڑے، اپنے تمام غم پریشانیاں دعاؤں کی صورت میں، دعا کی صورت میں اللہ کے حضور پیش کیا کریں، دعا کو کبھی نہ چھوڑیں۔ اور نمبر 4، استغفار کو پلے باندھ لیں، صبح شام 100 مرتبہ صبح، 100 مرتبہ شام کو ضرور استغفار کر لیا کریں۔ اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے تو یاد رکھیں کبھی ناکام نہیں ہوں گے، ہمیشہ کامیابی آپ کے حصے میں آئے گی، اور دنیا اور آخرت میں آپ کامیاب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔